इसराइल की गजा में दहशतगर्दी खुशियों की तकरीब को मातम में बदल दिया। इसराइल का शादी की तकरीब पर मिसाइल से हमला, 7 अफराद शहीद, 15 अफराद जख्मी हो गए। शहीद होने वालों में दुल्हा महंद उस्मान फरवाना और भाई भी शामिल। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइल ने 2 मिसाइल फायर किए। शहादतों में इजाफे का खदशा है। अमरीका और ईरान के एक बार फिर एक दूसरे पर हमले। सेंटकॉम के मुताबिक ईरानी हमलों के जवाब में गोरख और कैशम जजीरे पर रेडार सिस्टम्स को निशाना बनाया गया। इत्तेहादी मुमालिक की तरफ से दागे गए 7 मिसाइल तबाह कर दिए गए। बहरीन में अमरीकी तंसीबात को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। पासदारान इनकलाब ने भी खित्ते में अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने का दावा किया। कहा, अमरीका हमले ना रोकेगा तो जवाब महदूद नहीं होगा। एक तरफ मुज़ाकरात, दूसरी तरफ हमले। ईरान और अमेरिका आमने सामने। आबनाए हुर्मुज़ में कशीदगी बरकरार। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक ईरान में गुरुक और जजीरा क़िश्म में रेडार तंसीबात को निशाना बनाया। इत्तेहादी ममालिक पर दागे गए 4 ड्रोन और 3 मिसाइल भी मार गिराने का दावा। अमरीकी फौज के मुताबिक बहरीन में अमरीकी तंसीबात का कोई नुकसान नहीं हुआ। ईरानी पासदारान इनकलाब ने भी भरपूर जवाब दिया। खित्ते में मौजूद अमरीकी फ़ज़ाई अड्डों पर मिसाइल दाग दिए। दावा किया, कुवैत और बहरीन में अमरीकी अड्डों को बैलिस्टिक मिसाइलों से निशाना बनाया। बगैर इजाजत आबनाए हुर्मुज़ उबूर करने वाले 4 टैंकर्स पर फायरिंग की। पासदारान इनकलाब ने आबनाए हुर्मुज़ से तेल और गैस बरामदात मुकम्मल बंद करने की धमकी दी। कहा, नताइज का जिम्मेदार अमरीका होगा। जंग बंदी की बार बार खिलाफ वर्जियां इस बात का सबूत है कि अमरीका का कशीदगी कम करने का कोई इरादा नहीं। ईरानी वजारत खारजा का कहना है, अमरीका ने रेडार और दीगर तंसीबात को निशाना बनाया। ये हमले 8 अप्रैल की जंग बंदी की खिलाफ वर्जी हैं। हमारी अफवाज ने अमरीकी जारहियत का जवाब दिया। अमरीका गैर कानूनी कार्रवाइयों के नताइज और कशीदगी में इजाफे का मुकम्मल जिम्मेदार होगा। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई के मुशीर अली अकबर विलायती कहते हैं कि ईरान के ताकतवर होने से मुतालिक मगरिब का दरीना डरावना ख्वाब अब हकीकत बन गया है। ट्रंप को आबनाए हुर्मुज़ दोबारा खुलवाने के लिए आरजी मुआहदे की जरूरत है। खित्ते में समझौते का ख्वाब देखने वाले बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। ईरान के नायब वजीर खारजा कासिम गरीबाबादी का कहना है कि ईरान की बाज़ जौहरी तंसीबात पर आलमी एटमी तवानाई एजेंसी की निगरानी का सिलसिला मुनक़ता होने की वजह ईरान का अदम ताउन नहीं बल्कि अमरीकी और इसराइली हमले हैं। कासिम गरीबाबादी ने कहा कि आलमी इदारा हमलों के नताइज ईरानी जौहरी प्रोग्राम से मुतालिक अबहाम पैदा करने के लिए इस्तेमाल कर रहा है। उसे ऐसा करने के बजाय सिफारती हल में किरदार अदा करना चाहिए। लेबनान के आर्मी चीफ सरकारी दौरे पर पाकिस्तान रवाना हो गए। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक लेबनान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की दावत पर पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। यह अहम खबर जिसके हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। लेबनान के आर्मी चीफ सरकारी दौरे पर पाकिस्तान रवाना हो गए। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक लेबनान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की दावत पर पाकिस्तान का ये दौरा कर रहे हैं और लेबनान के आर्मी चीफ सरकारी दौरे पर पाकिस्तान रवाना हो चुके हैं। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक लेबनान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के कहने पर पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। और नाजरीन, नए बजट में अवाम पर नया बोझ डालने की तैयारियां। पेट्रोलियम मसनूआत मजीद महंगी होने का खतरा। क्लाइमेट लेवी 2.5 रुपए से बढ़ाकर 5 रुपए फी लीटर करने की सिफारिश की गई है। खैबर पख्तूनख्वा के ज़म अजला को हासिल टैक्स छूट भी खत्म होने का इम्कान है। आइंदा बजट पर हुकूमत और पीपल्स पार्टी का मुशावरती अमल आज शुरू होने का इम्कान है। जाले रहनुमाओं की हुकूमती वफ़द से मुलाकात मुतवक्के है। बड़ी बैठक में विफाकी बजट और तरक्याती मंसूबों को हतमी शक्ल दी जाएगी। ज़राए के मुताबिक इत्तेहादी जमात के रहनुमाओं को मुलाकात नतीजा खेज साबित होने की तवक्को है। हुकूमत से बातचीत से पहले पीपल्स पार्टी का अपना मुशावरती इजलास भी होगा। मुज़ाकराती टीम सदर मुमलिकत से मुलाकात करेगी। मज़ीद जानते हैं उस्मान खान से। उस्मान, हुकूमत और पीपल्स पार्टी वफ़द की मुलाकात कब तक मुतवक्के है और आज कोई इम्कान है मुलाकात नतीजा खेज साबित हो जाए? जी देखिए, क्योंकि वफाकी बजट जो है उसको पेश करने का मरला जो है वो करीब आ चुका है और उससे पहले हुकूमत ने जो है वो तमाम तर जो बजट स्पीच है उसको मुकम्मल करना है और 10 जून को जो है वो हुकूमत बजट का इरादा रखती है। इससे कबल जो है वो जो इत्तेहादियों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो उनके मुतालबात हैं, उसको किस तरीके से एड्रेस किया जाएगा, इसी हवाले से एक और बैठक जो है मुज़ाकरात की होने जा रही है। लेकिन इससे कबल ये बताया जा रहा है कि आसिफ अली ज़रदारी इस वक्त ऐवान सदर पहुँच गए हैं, जहाँ पर पीपल्स पार्टी की जो मुज़ाकराती कमेटी थी उनकी मुलाकात होनी है और एतमाद
بھی لیا جائے گا جو کہ کمیٹی کے اسحاق اور حکومت کے دیگر وزراء کے ساتھ جو مذاکرات ہوئے تو بلاول بھٹو چونکہ الیکشن کیمپین میں تھا جی بی کی اور وہ بھی آج ہی پہنچے ہیں تو اس ملاقات میں وہ بھی شریک ہوں گے, ان کو بھی اعتماد میں لیا جائے گا اور جو مطالبات ہیں پیپلز پارٹی کے اور جو تحفظات سامنے رکھے گئے اس کا جائزہ لیا جائے گا اور اس کے بعد یہ بتایا جا رہا ہے کہ حکومت کے ساتھ رابطہ ہوگا. ابھی تک اس حکومت کا اور پیپلز پارٹی کی جو قیادت ہے ان کا آپس میں کر رہے تھے. آپ کا بہت شکریہ. اور اب آپ کو بتائیں کوئٹہ کے سول اسپتال میں لفٹ آپریٹر نے خاتون ڈاکٹر پر تیزاب پھینک دیا. وارڈ بوائے بھی جھلس کر زخمی ہوا. واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آ گئی ہے. نوشکی سے تعلق رکھنے والا ملزم مبینہ مقابلے میں مارا گیا جبکہ زخمی خاتون ڈاکٹر کو کراچی منتقل کر دیا گیا ہے. معاون وزیر اعلیٰ اور سیکرٹری صحت کی پریس کانفرنس سے پہلے ینگ ڈاکٹرز کی ہنگامہ آرائی, شاہد رند اور دیگر کو واپس جانا پڑ گیا. کوئٹہ کی سول اسپتال میں افسوسناک واقعہ. لفٹ آپریٹر نے خاتون ڈاکٹر پر تیزاب پھینک دیا. ڈاکٹر کو بچانے کے لیے وارڈ بوائے آگے بڑھا تو وہ بھی زد میں آ گیا. خاتون ڈاکٹر کو تشویشناک حالت میں کراچی منتقل کر دیا گیا. پولیس کے مطابق ملزم شہر سے فرار ہو رہا تھا. روکنے کی کوشش کی تو فائرنگ کے تبادلے میں مارا گیا. معاون وزیر اعلیٰ بلوچستان شاہد رند سیکرٹری صحت اور ڈی آئی جی بریفنگ دینے اسپتال پہنچے تو ڈاکٹرز اور طبی عملہ کانفرنس روم میں داخل ہو گیا. شدید نعرے بازی کی. حکام پریس کانفرنس کیے بغیر ہی واپس روانہ ہو گئے. مظاہرین نے گاڑیوں کا بھی گھیراؤ کیا. ینگ ڈاکٹرز نے واقعے کی شفاف تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن قائم کرنے کا مطالبہ کر دیا. مطالبات ہمارا صرف سیکیورٹی ہے. حکومت ہر وقت جو ہے ہم پہ تنقید کرتی ہے. جو اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹرز ڈیوٹی نہیں کرتے, لیکن جو ڈاکٹرز ڈیوٹی کر رہے ہیں آپ نے ان کو سیکیورٹی پرووائڈ کی ہے. ذرائع محکمہ داخلہ کے مطابق نوشکی سے تعلق رکھنے والا ملزم لفٹ آپریٹر تھا جس کا موبائل فون فورنزک تجزیے کے لیے بھجوا دیا گیا. کیمرہ اور رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ نور العارفین, سما, کوئٹہ. کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی کا بیانیہ مسترد. احتجاج ناکام. آزاد کشمیر میں زندگی معمول کے مطابق رواں دواں. پولیس کا امن و امان خراب کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن. 72 افراد گرفتار. شرپسند عناصر سے اسلحہ اور دیگر سامان برآمد کر لیا گیا. گرفتار ملزمان کے خلاف قانونی کارروائی بھی شروع کر دی گئی. سوشل میڈیا پر اشتعال انگیز مواد پھیلانے والوں پر بھی کڑی نظر رکھی جا رہی ہے. اپوزیشن لیڈر شاہ غلام قادر نے عوامی ایکشن کمیٹی کو کالعدم قرار دینے کی حمایت کی اور کہا کہ کمیٹی نے پہلے بھی 2-3 بار امن خراب کرنے کی کوشش کی. وزارت داخلہ نے پابندی لگا کر درست اقدام کیا. وزیر اعظم آزاد کشمیر کا کہنا ہے سیاست کے نام پر انتشار پھیلانے والوں سے بات نہیں ہوگی. ادھر اسلام آباد میں پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کی پارلیمانی پارٹی کی بیٹھک لگ گئی. سیاسی اور انتظامی صورتحال کا جائزہ. وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھور کی بلاول بھٹو سے بھی ملاقات کا امکان ہے. اہم خبر آپ کو دیں. خطے میں قیام امن کا مشن. ثالثی کوششوں کے تحت وزیر داخلہ محسن نقوی تہران پہنچ گئے. ایرانی خبر ایجنسی نے تصدیق کر دی. خبر ایجنسی کے مطابق وزیر داخلہ محسن نقوی ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی سے اہم ملاقات کریں گے. وزیر داخلہ محسن نقوی تہران میں اہم شخصیات سے بھی اہم ملاقاتیں کریں گے. خطے میں قیام امن کا مشن. ثالثی کوششوں کے تحت وزیر داخلہ محسن نقوی تہران پہنچ گئے ہیں. ایرانی خبر ایجنسی نے اس کی تصدیق کر دی ہے. خبر ایجنسی کے مطابق وزیر داخلہ محسن نقوی ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی سے اہم ملاقات کریں گے. وزیر داخلہ محسن نقوی تہران میں اہم شخصیات سے اہم ملاقاتیں بھی کریں گے. وزیر داخلہ محسن نقوی ایرانی سپریم لیڈر مجتبی خامنہئی کو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا خصوصی پیغام پہنچائیں گے. اسرائیل کی غزہ میں دہشت گردی خوشیوں کی تقریب کو ماتم میں بدل دیا. اسرائیل کا شادی کی تقریب پر میزائل سے حملہ. 7 افراد شہید, 15 افراد زخمی ہو گئے. شہید ہونے والوں میں دلہا مہند عثمان فروانہ اور بھائی بھی شامل. عرب میڈیا کے مطابق اسرائیل نے 2 میزائل فائر کیے. شہادتوں میں اضافے کا خدشہ ہے. اور بھارت میں مودی سرکار کو خطرہ. کاکروچ سڑک پر آ گئے. کاکروچ جنتا پارٹی کا مطالبات کی منظوری کے لیے نئی دلی کے جنتر منتر پر پہلا احتجاج. نوجوانوں کی بڑی تعداد موجود تھی. پارٹی سربراہ ابھیشیک دپکے کا وزیر تعلیم سے مستعفی ہونے کا مطالبہ. تعلیم سے متعلق مسائل حل کرنے پر زور. کہا آج کا احتجاج ٹریلر تھا, فلم ابھی باقی ہے. اداکارہ مومنہ اقبال کہتی ہیں کہ ان کی بہن کی یونیورسٹی فیس کے لیے 13,000 آسٹریلین ڈالر بھجوائے. مومنہ اقبال کے پہلے سے شادی شدہ ہونے پر شادی سے انکار کیا تو اس کی بہن رمشا نے بلیک میل کر کے 10,000 آسٹریلین ڈالر وصول کیے.
लीगी MPA साकिब चद्धड़ और बीवी सुमेरा खान का NCCIA में जमा कराया गया बयान सामने आ गया। साकिब चद्धड़ ने बयान में कहा कि मोमना इकबाल के साथ अंदरून और बैरून मुल्क मुतादिद सफ़र किए, जिनके तमाम अखराजात मैंने खुद बर्दाश्त किए। बयान के मुताबिक मशकूक अफराद ने वीडियोस और तस्वीर वायरल करने की धमकियां दी। मोमना इकबाल की दरख्वास्त झूठी और बेबुनियाद है।